बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। अज़ीज़ान मोहतरम, हाफ़िज़ नईम का बयान इस वक्त जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी है और बहुत ही उन्होंने जो मामलात हैं उसके हवाले से बात की है कि कराची में और सिंध भर में जो है पीपल्स पार्टी को उन्होंने आड़े हाथों लिया है। बहुत शदीद तनकीद की है और इतने खुल के तनकीद की है। उन्होंने क्या कहते हैं, फॉर्म 47 का नाम लिया, उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट का नाम लिया यहाँ पर। तो ये चीज़ समझ में जो है वो इस तरीके से आ रही है कि लग रहा है पीपल्स पार्टी का अब जो है शायद दौर इक़्तिदार सिंध में ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि ख़ाली पीपल्स पार्टी ये जमात इस्लामी नहीं, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और जितने भी धड़े हैं वो आम आवाम सिंध से काफ़ी आवाज़ें उठ रही हैं इस चीज़ के हवाले से कि ज़ाहिर है सिंध को हुकूक नहीं मिल रहे हैं। तो हाफ़िज़ नईम साहब ने कहा है कि जो बजट जितना भी दिया जाता है, फंडिंग जितनी भी दी जाती है, पीपल्स पार्टी खा जाती है। अभी उन्होंने एक और चीज़ बड़ी हाईलाइट की कि जो कल असम्बली में अरकान असम्बली जो हैं उनके मिनिस्टर्स जितने भी हैं पीपल्स पार्टी के, एम के और पीटीआई के, उनकी तनख्वाहों में कहा गया है कि तकरीबन 300 गुना जो है वो इजाफ़ा किया गया, 1.5 लाख से 4.5 लाख रुपए जो है वो हो गई है। तो ये जो मामला है ये काफ़ी अलार्मिंग है कि एक तो पहले तो ये समझाइए कि क्या अरकान असम्बली और मिनिस्टर्स जो हैं उनकी तनख्वाहें इतनी ज़्यादा बढ़नी चाहिए थी कि जब आपकी आवाम जो है वो बहुत मुफलिसी में ज़िंदगी गुजारने पे मजबूर है। 17 साल से पीपल्स पार्टी की और ज़्यादा स्ट्रांगली, मतलब वैसे तो 70 साल से ज़्यादा का अर्सा हो गया है, लेकिन 17 साल से पीपल्स पार्टी जो है वो सिंध में बहुत तगड़ी हुकूमत कर रही है। लेकिन सिंध के हालात अबतर हैं। सैलाब के हवाले से हाफ़िज़ नईम ने कहा कि सैलाब का जितना भी फ़ंड आता है, पता नहीं कितने हज़ार अरब रुपए जो है वो खा गए पीपल्स पार्टी। तो अब आप ये बताइए कि क्या ये सिचुएशन जो है कि इतना कराची या पूरा सिंध जो है क्या लावारिस है? क्या सिंध की आवाम जो है वो लावारिस है? और जो पैसा हम लोग देते हैं सिंध के लोग, चाहे पठान हों, पंजाबी हों, सराइकी हों, बलोच हों और हज़ारेवाल हों, उर्दू स्पीकिंग हो माजिर लोग, तो हम लोग क्या पीपल्स पार्टी की जेबें भरने के लिए पैसा कमा रहे हैं कि हम कमाएं और ये खा जाएं? हाफ़िज़ नईम ने ये भी कहा कि तकरीबन 85% जो करप्शन है फ़ंड में वो ये करते हैं, यानी कि जो 100% फ़ंड्स मिलते हैं इनको या टैक्सेस दिए जाते हैं कराची से, वो 85% ये खा जाते हैं, 15% कहाँ लगता है? ठीक है, आप ये बताएं, सिंध कोई छोटा सूबा नहीं है, ठीक है, और यहाँ की आबादी मेरे ख़्याल में पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा आबादी यहाँ पर है, क्योंकि कराची में ही खाली 4 करोड़ की आबादी मौजूद है। हाफ़िज़ नईम ने कहा कि कश्मीर से लेकर कराची तक कोई जगह दिखा दीजिए जहाँ पर इन्होंने कोई काम किया हो। इसमें हकीकत है कि चोरियाँ, डकैतियाँ, राहज़नी, भत्ताखोरी और फ़कीर जो गदागर ला के छोड़े गए यहाँ पर बाकायदा इनकम जनरेट की जा रही है फ़कीरों के ज़रिए, कौन कर रहा है? ठीक है, आपका अंडरपास जो करीमाबाद वाला है आज तक बन के नहीं दिया, खुदाई चल रही है और चले जा रही है। कोई काम पीपल्स पार्टी के दौर में होता है वो नज़र नहीं आता उस तरीके से जैसा एक 17 साल से हुकूमत कोई कर रहा हो यहाँ पर, और आना चाहिए। इतने हज़ार अरब रुपए, 3-3.5 हज़ार अरब रुपए की बात की गई है, ये पैसा कहाँ गया है आखिर, किसके पास है, किसकी जेब में गया है? इसके ऊपर जो है वो आवाज़ उठाई गई है। साथ में ये भी कहा गया है कि 2001 में जो बल्दियाती निज़ाम था परवेज़ मुशर्रफ साहब का, तो वो बहाल होना चाहिए। ठीक है, तो वो चीज़ अगर बहाल हो जाती है तो आप एक बात बताइए मेरी जान, फिर क्या मामलात हल हो जाएंगे?
مجھے لگتا ہے کہ یہی ایک حل ہے کہ بلدیاتی نظام جو ہے وہ لانا بہت ضروری ہے. لا اینڈ آرڈر سچویشنز وغیرہ سب کنٹرول کرنی ہے، یہ سب کرنا پڑے گا. اب یہ بھی بات کی انہوں نے اپنی پارٹی کو، حافظ نعیم صاحب نے جو ہے وہ بری ذمہ قرار دیا، اور اس کو کہا کہ بھئی ہماری پارٹی کے علاوہ ساری پارٹیز، پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ، ان لوگوں نے جو ہے وہ مل کے جو اپنی تنخواہیں بھی بڑھائیں، کھایا اس شہر کو. پھر یہ بھی کہا کہ کیا پیپلز پارٹی کے اور متحدہ کے نام پہ جو ہے وہ اس ملک کو، اس شہر کو، خاص طور پہ کراچی کو جو ہے وہ لوٹا جائے گا. دیکھیں، ہم ایک عرصے سے یہی دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر جو ہے وہ معاملات کیسے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہ معاملات جو ہیں ان کو حل ہونا بہت ضروری ہے. پیپلز پارٹی سے مجھے لگتا ہے واقعی میں اب حکومت نہیں ہو رہی ہے، ان سے کام نہیں ہو رہا ہے، تو واقعی میں چینج کر دیں. فارم 47 کی انہوں نے بات کی کہ فارم 47 کے زبردستی جو ہے اقتدار لیا انہوں نے، یعنی کہ ایک طریقے سے پیپلز پارٹی کے بجائے انہوں نے پی ٹی آئی کی حمایت کی ہے یہاں پر، کیونکہ فارم 47 سے پی ٹی آئی کو ہی حکومت ملنی تھی یہاں پر. اب آپ ایک بات بتائیے کہ بات کی جاتی ہے کراچی کی اور پورے پاکستان کی، تو پورے پاکستان کے اندر کیا نظام چینج ہونا پڑے گا، چینج کرنا پڑے گا؟ اس پورے نظام کو کیا ہم لوگ اس طریقے سے دیکھیں کہ اب یہ نظام نہیں چلنے والا؟ کیا لوگوں کو سڑکوں پہ آنا پڑے گا؟ کیونکہ چوریاں، ڈکیتیاں، یہ واردات بہت شروع ہو گئی ہیں دوبارہ سے، بہت زیادہ تیزی سے یہ سب کچھ بڑھ رہا ہے، اور کون کر رہا ہے کچھ پتہ نہیں ہے. پولیس کی کارکردگی جو ہے وہ بیچارے کہاں کہاں بھاگیں، ٹھیک ہے، یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں. تو کیا یہ ہم کراچی والے طے کر کے بیٹھیں کہ ہمیں اپنی حفاظت خود ہی کرنی ہے، پھر ہمیں کسی پارٹی کو نہیں دیکھنا، ہم کراچی والے خود ہی اپنے حفاظت کریں، خود ہی سیکیورٹی گارڈ بنیں؟ آپ نے حافظ نعیم صاحب نے کراچی کے جو ویسٹ ہے یعنی کچرا، اس کے حوالے سے بھی بات کی کہ یہ لوگ جو ہیں وہ، یعنی کہ عام شہری، وہ کچرے کو اٹھانے کے لیے پیمنٹ کرنے میں مجبور ہیں. تو آپ ایک بات بتائیے کہ واقعی میں ہم لوگ کیوں پیمنٹ کریں اس چیز کی؟ کچرا بھی ہمارا، اور کچرے کو آپ نے لے جا کے پھینکنا نہیں ہے. دنیا بھر میں ہوتا ہے کچرا، اس کو کیا جاتا ہے ایسے کہ ریسائیکل کیا جاتا ہے. آپ سمندر میں لے جا کے پھینک دیتے ہیں، آپ نالوں میں لے جا کے پھینک دیتے ہیں، آپ جو ہے وہ کسی بھی محلے، کسی بھی علاقے کے اندر کوئی جگہ مختص کر لیتے ہیں. یہ اللہ والی کی طرف ایک جگہ پڑتی ہے، وہاں پر کتنا عرصہ دراز سے کچرا پڑا رہا، وہ کچرا کنڈی بن گئی، اور وہاں پر جاتے ہوئے سانس نہیں لے سکتے تھے آپ، ایسی بری حالت ہو گئی تھی. تو کیا یہی سب چلتا رہے گا؟ یہ معاملہ کبھی سدھرے گا نہیں کیا؟ مطلب نہیں، آپ سے اگر ملک واقعی میں نہیں چل رہا ہے، آپ سے اگر سندھ نہیں سنبھل رہا ہے، تو آپ کسی اور کو آنے دیجئے، اس کو کام کرنے دیجئے، ٹھیک ہے. یہی ایک حل ہے جو شاید اگر کراچی سے، اگر سندھ سے مخلص ہیں تو یہی آپ کیجئے. سندھ کے جو ہے وہ وسیع تر مفادات کی خاطر آپ کو جو ہے وہ کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے نا. یہ ہمارا مشورہ ہے، باقی آپ دیکھ لیجئے اور دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، کیونکہ سندھ کے حالات مجھے لگ رہا ہے پیپلز پارٹی کے ہاتھ سے نکل چکے ہیں. آپ کی کیا رائے ہے؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں آگاہ کیجیے گا. اللہ حافظ.